اردو سیکھیں حصہ دوم فہرست تین حروف والے لفظ مندرجہ ذیل ہیں۔ پہلے حروف پر زبر، دوسرے پر جزم اور تیسرا بنا کسی زبر اور جزم کا حروف ہے۔ بند، گرد، گرم۔ مد صرف الف پر لگتا ہے۔ آپا، آتا، آتا، آجا۔ کھا جمع او جمع نون گنا بنتا ہے کھاؤں۔ اردو میں کچھ الفاظ ایسے ہیں جن کا آخری حرف چھوٹی اے یا بڑی اے لکھا جاتا ہے اور اس پر الف لگا دیتے ہیں۔ اس طرح کے الف والی یہ اور یہ صرف الف کی آواز دیتے ہیں اور چھوٹی اے یا بڑی اے خاموش رہتی ہے۔ ادنا، اعلیٰ۔ آب و ہوا، مال و اسباب، مجبور جمع ان ہوتا ہے مجبوراً، اتفاقاً۔ اطلاع عام، بیماری دل، جلیل، ذلیل، زن، جن۔ تین، تین۔ قدم، قدم۔ نظر، نظر۔ حلوائی، ڈاکٹر۔ جانور، ہرنی۔ ہریدوار، سورت، سری نگر۔ انار، امرود۔ وینا، سارنگی، ڈھول۔
बौद्ध, सिख, जर्मनी। यास्मीन, हुस्न आरा, रजिया। रमजान, जिलहज, सफर। जुमला, डिब्बे के अंदर क्या है? एक मुर्गी लाओ। वो छाता जो तुमने मुझको दिया था गुम हो गया है। 5 रुपए का। जाहिर, सिल, तालिब, नज्र। जरूरत, सुराही, उन्नाब। 4 हर्फी लफ्ज, चौखट, आलिम। तशदीद, मुन्नी, कुत्ता। नाते रसूल, शफीक रायपुरी। नाते पाक का मतलब पेश कर रहा हूँ। अर्ज़ मूसा को सदाए लन तरानी मिल गई। अर्ज़ मूसा को सदाए लन तरानी मतलब मुलाज़ा फरमाएं। तरन्नुम से पेश करने की कोशिश कर रहा हूँ। इश्क सरकार का जो लेके नमक जाते हैं, इश्क सरकार का जो लेके नमक जाते हैं, इश्क सरकार का जो लेके नमक जाते हैं, ज़ुल्मते क़ब्र में वो चेहरे चमक जाते हैं, ज़ुल्मते क़ब्र में वो चेहरे चमक जाते हैं। मतलब मुलाज़ा फरमाएं। तरन्नुम। वावैन, राब्ता, सवालिया, नदाइया, सक्ता, खत्मा, तारीख के बाद। पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों के नाम के साथ एहतराम की अलामत। उर्दू सीखें। फहरिस्त, अलिफ मद। अलिफ पर ऐसा निशान लगा देने से इसकी आवाज 2 अलिफ के बराबर या अलिफ मद्दा के बराबर हो जाती है। अलिफ जमा अलिफ होता है अलिफ मद्दा। आता, पहली, उर्दू के कुछ अल्फाज ऐसे हैं जिनका वाव लिखा जाता है मगर पढ़ा नहीं जाता।
یہ واو اکثر خے کے بعد آتا ہے۔ خواب، خواہش، خوراک، خورد، دسترخوان، خوش، خواجہ، خیش، خود۔ ڈھول، مجھ، بچڑا، بچڑا۔ دھوتی، واسکٹ، انگیا۔ رانگ، چاندی، کیوں؟ میں بازار چلا گیا تھا۔ پھول ہے جس کا سراپا ہے پسینہ خوشبو، پھول ہے جس کا سراپا ہے پسینہ خوشبو، پھول ہے جس کا سراپا ہے پسینہ۔ ختمہ، سکتہ، تفصیلیہ، واوین، رابطہ، سوالیہ، ندائیہ۔ دو چشمی ہے، اسلامی کیلنڈر کے سال کے اشارے، شعر یا عہدہ لکھنے سے پہلے۔ فہرست اردو سیکھیں، حصہ دوم۔